अस्सलाम वालेकुम। मसला एक दोस्त ने पूछा है कि बार बार पेशाब आना, ज़्यादा पेशाब आना। दोस्तों, इसके मुतल्लिक काफ़ी सारी डिफरेंट राय हैं, मुख्तलिफ वजूहात हैं ज़्यादा पेशाब आने की, बार बार पेशाब आने की। एक तो ये है कि उम्र के हिसाब से भी पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं। नौजवान में पेशाब को रोकने की कैपेसिटी और होती है, बुज़ुर्ग में और होती है, बच्चे में ये कैपेसिटी और होती है। अगर एक आदमी जो है ना 4 बार पेशाब करता है तो हम इसको कहेंगे 4 से 5 बार दिन में पेशाब करता है छोटा, तो ये हम कहेंगे नॉर्मल है। अगर इससे कम करता है तो उसको हम खतरे की घंटी समझेंगे कि ये पानी कम ले रहा है, जिसकी वजह से किडनी जो है डैमेज हो सकती है, मसाने में प्रॉब्लम हो सकता है। इसी तरह ज़्यादा से ज़्यादा 9 बार अगर वो पेशाब करता है तो हम कहेंगे कि ये नॉर्मल है। 9 बार से ज़्यादा वो पेशाब करने जाता है पूरे दिन में, 24 घंटे में, तो हम इसको खतरे का अलार्म समझेंगे। कहेंगे कि ये इसके कई मुख्तलिफ वजूहात हैं जिसकी वजह से इसको बहुत ज़्यादा पेशाब आ रहा है। इसी तरह रात को अगर एक बार उठ के पेशाब को जाता है, सोने के बाद नींद में एक बार जागता है पेशाब करने के लिए, तो हम कहेंगे ये नॉर्मल है। अगर 3 बार तक जाता है तो हम कहेंगे ये नॉर्मल नहीं, उसको कोई न कोई मसला होगा। अब ज़्यादा पेशाब करने से कौन से खतरात मुमकिन हो सकते हैं? पहला खतरा तो ये है कि किडनी में पथरी हो सकती है, उसकी वजह से भी पेशाब ज़्यादा आता है या कम आता है। दूसरा, शुगर के मरीज़ों को पेशाब ज़्यादा आता है, दिन के वक्त भी, शाम के वक्त, रात के वक्त भी। तीसरा, रात को दिन के वक्त पानी की मिकदार कम लेने से पेशाब कम आता है, ज़्यादा मिकदार ज़रूरत से ज़्यादा पानी पीने से पेशाब ज़्यादा आता है, इसकी वजह ये भी हो सकती है। इसी तरह मखसूस अद्वियात के इस्तेमाल की वजह से पेशाब बाज़ औक़ात कम या ज़्यादा आता है। जैसे ब्लड प्रेशर की दवाई एक आदमी ले रहा है तो उसको ब्लड प्रेशर की दवाई का मकसद ही यही होता है कि उसको पेशाब आए, ताकि उसको पेशाब ज़्यादा आएगा तो ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा, तो उसकी वजह से भी ये बाज़ औक़ात होता है। किसी दवाई का साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है कि पेशाब कम आता है या ज़्यादा आता है। परेशानी की वजह से कुछ लोगों को टेंशन, एंग्जाइटी की वजह से भी पेशाब ज़्यादा आता है, ये मसला हो सकता है। तो इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। तो एक ये वजह भी है कि बच्चों की जो देखी गई है, छोटे बच्चों से लेकर 3 साल की उम्र तक बच्चे जो है ना बाज़ औक़ात बिस्तर गीला कर देते हैं। तो ये 3 साल के बाद बच्चे जो है ना अक्सर बिस्तर संभल जाते हैं। अगर 1 से 3 साल का बच्चा बिस्तर गीला करता है तो इसकी एवरेज जो है ना वो आम तौर पे 10 में से 5 बच्चे ऐसे होते हैं जो बिस्तर गीला करते हैं। 5 बच्चे जो है ना वो संभल चुके होते हैं 3 साल की उम्र तक। अगर 3 साल से 5 साल की उम्र को देखें तो इसमें से 10 में से सिर्फ और सिर्फ 2 बच्चे ऐसे होते हैं जो बिस्तर गीला करते हैं। बाकी बच्चों की आदत पुख्ता हो चुकी होती है, वो पेशाब को रोक लेते हैं या जाग जाते हैं, पेशाब कर लेते हैं। इसी तरह 5 से 15 साल की उम्र तक में से 10 में से 1 किसी बच्चे को ये मसला हो सकता है। आम तौर पर ये मसला कंट्रोल हो चुका होता है, लेकिन 15 साल से ऊपर के या 10 साल से ऊपर की उम्र के बच्चों में ये आदत नहीं होती। अगर किसी में ये है, कभी कभार कोई हो जाए तो ये और बात है, लेकिन अगर ये है तो ये खतरे की अलार्म है। उसकी बच्चे की आदत नहीं बनी, उस बच्चे में कोई नुक्स है, उसको खुदा न खास्ता शुगर है, वालिदैन को इस बात पे तवज्जो देनी चाहिए। एक बात। दूसरा ये बात ये कि अगर 5 साल तक, 1 साल से 5 साल या 8 साल की उम्र तक बच्चा बिस्तर कभी कभी गीला कर देता है, तो बच्चे को डांटने के बजाय उसकी हैबिट पे तवज्जो देनी चाहिए। बच्चे को रात को सोने से पहले बार बार वॉशरूम जाने का कहना चाहिए, ताकि सोने से पहले वो 1-2 दफ़ा वॉशरूम का चक्कर लगा ले। इसी तरह शाम के वक्त बच्चे के पानी की टेक को भी देखना चाहिए कि रात को बच्चे को पानी की टेक ज़्यादा नहीं देनी चाहिए। अगर बच्चा रात को पानी ज़्यादा पीता है तो फिर उसको बिस्तर गीला करेगा, वो इससे भी ये मसला हो सकता है। इसी तरह उसको अगर वो बिस्तर गीला कर रहा है तो उसका यूरिया टेस्ट भी कराया जा सकता है कि ये तमाम एहतियात के बावजूद ऐसा क्यों करता है। बाज़ औक़ात पैम्पर का ज़्यादा उम्र तक इस्तेमाल की वजह से भी बच्चे को आदत बन जाती है। पैम्पर जिनको लगा होता है वो सोते हुए पेशाब कर देते हैं। तो बच्चों को पैम्पर जो है ना वो 8-9 माह का के बाद जो है ना पैम्पर ख़त्म कर देना चाहिए, ताकि बच्चे को रात की उम्र को पेशाब रोकने की आदत बने, पेशाब करने के टाइम जागने की आदत बने। तो ऐसा बेहतरीन ये ज़रिया है। तो आज हम देखते हैं कि वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से
بچہ یہ کرتا ہے پیمپر کی وجہ ہو گئی، شوگر کی وجہ ہو گئی، بے ٹائم پانی کے ٹیک لینے کی وجہ ہو گئی، رات کو واش روم سونے سے پہلے واش روم کا چکر نہ لگانے کی وجہ ہو گئی۔ بعض اوقات بچے کو ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ بھی اس کو جو ہے نا اس کے اعصاب کمزور کر دیتی ہے، اس میں پیشاب کو روکنے کی جو ہے نا سخت کم ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات بچے کو زیادہ ہم گرم مشروبات جیسے چائے وغیرہ پلاتے ہیں، اکثر گرم پلاتے رہتے ہیں اور رات کو اوور ٹیک کرتے ہیں پانی کی یا مشروبات کی، اس کی وجہ سے بھی بچہ رات کو بستر گیلا کر دیتا ہے۔ تو اگر خدا نخواستہ یہ عادت پائی جاتی ہے تو ہم اس کو کیسے جو ہے نا اس کا ازالہ کر سکتے ہیں؟ بہتر یہ ہے کہ اگر بچہ 8 سال کے بعد بھی وہ بستر روزانہ گیلا کر دیتا ہے تو اس کو پراپر ڈاکٹر سے اس کا ٹیسٹ کروانا چاہیے، ڈاکٹر کو بتانا چاہیے، ڈاکٹر اس کے مخصوص ٹیسٹ کرائے گا اور اس کو مناسب ٹریٹمنٹ دے گا اور آپ کو چند احتیاطیں بتائے گا، کچھ تدبیریں بتائے گا جس کی وجہ سے بچہ بستر گیلا نہیں کرے گا۔ جب ہم بات کرتے ہیں دیسی ٹپس کی تو اس کے سلسلے میں جو آج میں تل کے لڈو بنانے کے بارے میں ایک مشورہ دیتا ہوں کہ جو رات کو پیشاب کر دیتے ہیں یا جن کو رات کو بار بار اٹھنا پڑتا ہے، اگر ان کو شوگر بھی نہیں، ان کا پانی کا ٹیک بھی ٹھیک ہے، تو ان کے لیے ایک بہترین ٹپس ہے لڈو جو ہے نا وہ بتاتا ہوں۔ یہ سردیوں کو عام طور پہ استعمال کرائے جاتے ہیں۔ تو لڈو میں 250 گرام تل لیں گے اور 250 گرام آپ ناریل لیں گے اور 250 گرام منقہ لیں گے۔ ان تینوں چیزوں کو برابر وزن لے کر ان کو صاف کر کے گرائنڈ کر لیں گے۔ گرائنڈ کرنے کے بعد 1 چمچ صبح شام دیں گے تو اس سے بچے جو ہے اس کے لڈو بنا لیں گے اور اس میں تھوڑا سا معمولی سی مقدار میں آپ اس میں چینی بھی شامل کر لیں گے، گڑ کا شیرہ شامل کر لیں گے اور تھوڑا سا گھی اگر مل جائے دیسی تو وہ بھی کیا ہی بات ہے۔ یہ ایک لڈو صبح کو، ایک شام کو، خالی پیٹ صبح دینا ہے، ایک شام کو دیں گے خالی پیٹ۔ تو یہ چھوٹے بچوں کی جو ہے نا پیشاب کی عادت کو کور کرنے میں بہترین ہے۔ اسی طرح اگر ایک اور لڈو ہے جس میں ہم سوجی شامل کرتے ہیں، 250 گرام سوجی اور 250 گرام گڑ، 250 گرام تل اور 250 گرام بادام اور 250 گرام ناریل، ان سب چیزوں کو ملا کر گرائنڈ کر لیں گے اور اس کے لڈو بنا کر ایک لڈو صبح شام دیں گے تو یہ بھی ایک زبردست ہے بچوں سے بستر گیلا کرنے کی بیماری چھڑوانے کے لیے۔ جب ہم اس کی بات کرتے ہیں سنگاڑے کی، تو سنگاڑا اس معاملے میں بہت مفید ہے۔ سنگاڑے کا پاؤڈر بنائیں، سنگاڑے کا پاؤڈر جو ہے نا وہ اس میں شامل کر لیں، ان دونوں لڈو میں 250 گرام کے قریب، تو اس سے بھی بچے کی جو ہے نا عادت کنٹرول ہو جائے گی، وہ ان بیماریوں سے بچ جائے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ٹپس بہت اچھے لگے ہوں گے اور اس ٹپس کو ضرور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی بہنوں کے ساتھ شیئر کرنا، کیونکہ یہ بچوں میں عادت پائی جاتی ہے، کچھ بڑوں میں بھی عادت پائی جاتی ہے۔ اگر کسی بڑے کا بھی یہ مسئلہ ہے تو شرمانے والی بات نہیں، اس کو یہ لڈو بنا کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی عادت یہ چھوٹ جائے گی۔ یہ زبردست ٹپس ہے۔ اس کے علاوہ آپ بستر گیلا کرنے کے لیے جو جامن ہے اس کی گٹھلی کو پیس کر، یہ گٹھلی اس کی بے موسمی پنسار سے مل جاتی ہے، گٹھلی کو پیس کر اس میں تھوڑی سی مصری ملا کر یا گڑ ملا کر اس کی جو ہے نا 1 چمچ صبح شام دیں متواتر، تو اس سے بھی بچے میں بستر گیلا کرنے کی عادت، بڑے میں بھی بستر گیلا کرنے کی عادت ختم ہو جائے گی۔ تو یہ جو ہے نا 1 چمچ صبح شام دینا ہے، یہ اس سے کافی کور ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ اپنا جامن کی گٹھلی کے اگر نہ ملے تو جامن کے چھیل جو ہے اس کو گرائنڈ کریں، اس کا سفوف بنائیں، اس میں گڑ ملا کر وہ بھی سویرے شام 1 چمچ دے دیں، تو اس سے بھی 1 ہفتہ استعمال کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ اس سے کافی افاقہ ملتا ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک زبردست ٹپس اور بھی ہے کہ بھنڈی لیں، جی بھنڈی توری کا پودا لیں، اس کی جڑ اس کو اکھاڑیں، اس کی جڑ کو دھو کر کاٹ کر کسی مٹی کے برتن میں رکھیں، اس کا پانی روزانہ صبح شام 1 گلاس دیا جائے،
اس سے بھی بستر گیلے کرنے کی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے، اور وہ شوگر کی بھی وجہ سے ہو تو پھر بھی یہ کافی حد تک کور ہو جاتی ہے۔ یہ کچھ ٹپس تھے، میں چاہتا تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری اس چھوٹی سی کاوش سے کسی کی زندگی میں سدھار آ جائے، کسی کو سکھ مل جائے، کسی کا پرابلم سالو ہو جائے، کسی کے بستر روزانہ گیلا کرنے، کپڑے پلیت ہونے سے وہ بچ جائیں۔ تو امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس بات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینکس۔